अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज की नए प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज भी हमारे पास बहुत ज़बरदस्त खबरें हैं, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के बारे में और साथ में शाहिद अनवर के बारे में। शाहिद अनवर पहले तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब के साथ बदतमीज़ी करता रहा और उस वक्त वो ये कहता रहा कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब जब भी अपने यूट्यूब चैनल पर व्यूज़ चाहते हैं, जब भी उनके चैनल पर व्यूज़ कम हो जाते हैं तो वो मेरे पर कीचड़ उछालते हैं ताकि मैं उनके बारे में कोई बात करूं, कोई बकवास करूं और उसके बाद कंट्रोवर्सी बने और उनके चैनल पर व्यूज़ आ जाए। पहले तो वो मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बारे में कहता रहा, लेकिन अब जो है उन्होंने मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के बारे में कहना शुरू कर दिया कि वो ये जितने मुफ्ती हैं, ये जितने मौलवी हैं, ये बस कहते हैं कि गरीब मर जाओ, गरीब ऐसे, मतलब बहुत बेहुदा किस्म की बातें कर रहा था। बेसिकली उनके और मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के दरमियान जो इख्तलाफ है वो ये है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने कहा था कि ये जो लोगों ने आजकल एक ढोंग रचाया हुआ है, आबे ज़मज़म का एक कतरा लेकर वो दूसरे आम पानी में डालकर कहते हैं कि ये सारे का सारा पानी जो है वो अब आबे ज़मज़म बन गया। यहाँ लोगों ने क्या मशहूर किया कि ज़मज़म का एक कतरा किसी पानी में डाल दे वो सारा ज़मज़म बन जाता है। वो कहते हैं ये लोगों का जो तरीक़ाकार है ये गलत है। इसका जवाब देते हुए शाहिद अनवर ने ये कहा कि बहुत गलत अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। बहरहाल थोड़ा सा आप खुद सुन लें, फिर आपको पता चलेगा कि शाहिद साहब को क्या बोलूं यार, इस बंदे को। ये सारा आप सुने ना, फिर मैं आपको बताता हूं। अगर मैं टट्टी के ऊपर शहद डालूं, आपको खिलाऊं, आपको क्या होगा? बीमार होगी। लेकिन अगर उस शहद को मैं साफ पानी में डाल के आपको पिलाऊं, कुछ नहीं होगा। ज़मज़म पाक पानी है, साफ। अगर इसको मैं अमेरिकन फिल्ट्रेशन से एक साफ पानी के साथ मिक्स करूं, किसी को पिलाऊं, कुछ नहीं होगा। अब जाहिर बात है, ज़मज़म पानी को तुम गटर के पानी से मिलाओगे, बीमार तो होगे। कुत्ते सड़क पर निकले और कुत्तों के साथ साथ पाकिस्तानी सो कॉल्ड यूट्यूबर उलमा भी निकले। I'm about to go back. अब तो मुझे कोई स्टॉप नहीं कर सकता, क्योंकि मुसलमानों का कोई ब्रांड नहीं। ये जितने भी 2% के जो है यूट्यूबर्स निकले हैं, उलमा निकले हैं, ये कुफार वो आईफोन यूज करते हैं, यूट्यूब पे वीडियो डाल के पैसे कमाते हैं, लेकिन कुफार के ब्रांड्स को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जब एक मुसलमान का ब्रांड निकले, देखो बेगैरत लोग हमेशा बाइकआउट करते हैं। अब शाहिद अनवर की बात आपने सुनी और आप लोगों ने देखा कि किस तरह से शाहिद अनवर कभी एक मुफ्ती ऊपर बात करने लग जाते हैं, कभी दूसरे मौलवी पर बात करने लग जाते हैं। तो ये जितने भी आम लोग होते हैं, ये बेसिकली उलमा इकराम से बहुत मोहब्बत करते हैं और उसको पता है कि जब भी हम कभी भी किसी भी आलिम दीन पर बात करेंगे, उससे बदतमीजी करेंगे, तो मेरे अपने चैनल पर व्यूज आ जाएंगे। बेसिकली वो अपने एक ब्रांड को प्रमोट करना चाह रहा है जिसमें उसने सलाजीत, आबे ज़मज़म और भी बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स डालकर उसको वर्ल्ड लेवल पर लेकर आना चाह रहा है और वो उस पर बिजनेस करना चाह रहा है। और जब भी वो इस तरह की कोई कंट्रोवर्सी क्रिएट करता है, जब भी वो इस तरह की कोई बात करता है, बेसिकली उसका मकसद ये होता है कि वो अपने उस प्रोडक्ट को किसी न किसी तरह से वायरल करे। और साथ में उसने अपने यूट्यूब चैनल की इनकम भी शो की है, जिसमें उसके कई महीनों तक 6, 7, 11 हज़ार डॉलर तक आते रहे। और वो दुनिया को बताना चाहता है कि अगर मैं ये मकाम हासिल कर सकता हूँ तो आप क्यों नहीं। बहरहाल जिस तरह की बात उसने मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के साथ की, या फिर मुफ्ती तारिक मसूद साहब के साथ की, या फिर वो बाकी जितने उलमा कराम के खिलाफ बदतमीजी करता है, उसके बारे में आप लोग क्या कहते हैं? क्या वाकई जब इंसान के पास पैसा, दौलत, शोहरत आती है तो वो अपनी औकात भूल जाता है, या फिर इस तरह से वो बदतमीज हो जाता है? मैं तो शाहिद अनवर को कहता हूं कि तुम्हें तो अल्लाह ने इतना रुपया पैसा दे दिया है, तुम तो अच्छे तरीके से भी बात करोगे, लोगों को मोटिवेट करोगे तो लोग तुम्हारे और ज्यादा फैन हो जाएंगे। लेकिन हर इंसान को गरीब, मस्कीन, बदतमीज और इस तरह की बातें करके तुम्हें हासिल क्या होता है? मैं तो तुम्हारे जवाब का मुंतजिर रहूंगा। चलते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ और बात करते हैं अरशद नदीम के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अरशद नदीम ने एक बहुत बड़ा कारनामा किया और 32 साल के बाद पाकिस्तान में गोल्ड मेडल लेकर आए, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन अभी रिसेंटली पाकिस्तान के एक बहुत बड़े एंकर हैं जिनका नाम है सदीक जान उनसे बात करना चाह रहे थे और वो बहुत ही एहतराम, जाहिर है पाकिस्तान की बड़ी सेलिब्रिटी है और वो शख्स जो बहुत ही गुर्बत में अपनी जिंदगी गुजार रहा था और एक नेजा इतने दूर फेंका कि भाई जब एक नेजा चंद सेकंड के बाद रिकॉर्ड तोड़ता है तो वो अरशद नदीम जो गुर्बत में जिंदगी गुजार रहा था वो अरबपति बन गया। और देखते ही देखते पाकिस्तान की बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज, बड़े बड़े बिजनेसमैन उनके आगे गाड़ियां लेकर खड़े हैं गिफ्ट देने के लिए
اور ان کے پاس ٹائم نہیں ہے وہ گفٹ وصول کرنے کے لیے. لیکن صدیق جان ان سے ایک بات کرنا چاہ رہے تھے, ان سے انٹرویو لینا چاہ رہے تھے, لیکن انہوں نے ان کی کسی بات پر دھیان نہیں دیا, فون پر لگے رہے اور ان کو اگنور کرتے ہوئے وہاں سے چلے گئے. اصل وجہ کیا ہے یہ شاید مجھے جہاں تک پتا چلا, جتنے اینکر سے میری بات ہوئی, جتنے بھی رپورٹر سے میری بات ہوئی, تو وجہ یہ ہے کہ بیسیکلی ان کو سپورٹ کر رہی ہے پنجاب حکومت. پنجاب حکومت نے ان کو بہت زیادہ گفٹ دیے ہیں اور صدیق جان بیسیکلی پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں. تو مجھے یوں لگتا ہے کہ ان کو اگنور کرنے کے لیے کہا گیا ہو, یا پھر یہ بات ہو سکتی ہے کہ اگر صدیق جان کو آپ نے عزت دی, ان کے ساتھ اخلاق سے پیش آئے, پھر وہ جو کچھ آپ کو پنجاب حکومت نے دیا ہے وہ سب کچھ آپ سے شاید واپس لے لیا جائے, یا پھر آپ پر اور بھی بہت زیادہ ٹیکسز بڑھ جائیں اور جو کچھ آپ نے وصول کیا ہوا ہے ان میں سے شاید 50% تو آپ کا ٹیکسز پہ چلا جائے. اب کہنے والے تو یوں کہتے ہیں کہ صدیق جان اور جتنے بھی پی ٹی آئی کو سپورٹ کرنے والے اینکر ہیں, رپورٹر ہیں, یا جتنے بھی ہمارے میڈیا سے ریلیٹڈ لوگ ہیں, ان کو ارشد ندیم اچھے سے جواب نہیں دیں گے. بہرحال اس بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. چلتے ہیں نیکسٹ خبر کی طرف, وہ بات کرتے ہیں رجب بٹ کے بارے میں. تو آپ سبھی جانتے ہیں کہ رجب بٹ پاکستان کے اس وقت بہت بڑے یوٹیوبر بن چکے ہیں اور کروڑوں روپیہ ماشاءاللہ سے کما رہے ہیں, لاکھوں ان کے چاہنے والے ہیں. دیکھتے ہی دیکھتے ان کی زندگی بدل کر رہ گئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لوگ ان سے محبت کرتے ہیں. لیکن پچھلے دنوں ان کا جو باکسنگ کا میچ ہوا تھا اس کے بارے میں بہت سارے لوگوں نے یہ کہا تھا یہ میچ فکس تھا. انہوں نے بہت ساری قسمیں بھی کھائیں, کلمے بھی پڑھے, یہ میچ فکس نہیں تھا. لیکن ابھی ایک کریٹر ہیں جن کا نام ہے حذیفہ, انہوں نے کہا ہے کہ میں ثبوتوں کے ساتھ یہ بتاتا ہوں کہ یہ جو بھی میچ ہوا ہے یہ سارا فکس تھا. اب انس جن کے ساتھ رجب بٹ کا مقابلہ ہوا تھا, ان کے پاس ایک ٹرک تھا جسے 4 ٹرک کہتے ہیں اور وہ پاکستان میں تقریباً 5-7 کروڑ روپے کا ہے. اس کے حوالے سے اس میچ کے بعد رجب بٹ نے بہت ساری ویڈیوز بنائی, بہت سارے ولاگز بنائے کہ انہوں نے بتایا کہ ایک بہت بڑا سرپرائز آنے لگا ہے, اور جب وہ آ رہا تھا تب ولاگز بنے, فیملی جب ایموشنل ہو رہی تھی تب ولاگز بنے, اور یہ بتایا کہ میری زندگی کا بہت بڑا خواب پورا ہونے جا رہا ہے. جب وہ ٹرک آ گیا تب شاید کسی کو نہیں پتا تھا, لیکن حذیفہ نے ان ساری چیزوں کو ایکسپوز کر دیا. انہوں نے کہا کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ میچ فکس نہیں تھا, تو یہی ٹرک انس علی کے پاس تھا, اور انس کے پاس جب یہ تھا تب یہ بلیک کلر میں تھا, سوری وائٹ میں تھا. انہوں نے اس کو بلیک کروا دیا. اب ذرا انہوں نے پوائنٹس بتائے ہیں کہ یہ وہی کیسے ہے. انہوں نے دکھایا کہ یہ آپ اس کے ٹائر دیکھیں, آپ اس کے یہ شیشے کے اوپر لگا ہوا لوگو دیکھیں, بہت ساری چیزوں کو انہوں نے ایکسپوز کرتے ہوئے, پوائنٹس دکھاتے ہوئے, بلکہ آپ لوگ خود بھی ساتھ ساتھ دیکھیں, وہ سارے پوائنٹس انہوں نے بتائے, وہ ساری نشانیاں بتائیں. انہوں نے کہا کہ انہوں نے اس میچ کو فکس کرنے کے لیے, پروموٹ کرنے کے لیے, یا پھر جس طرح سے بھی آپ اس کو لیتے ہیں, اس ٹرک کو انہوں نے انس علی سے لیا اور بعد میں اس کا کلر چینج کروا کر یہ کہا کہ یہ دبئی سے میں نے امپورٹ کیا ہے اور میرے پاس یہ بہت اعلیٰ گاڑی ہے. ان ساری چیزوں کو ایکسپوز کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اگر رجب بٹ کو یہ لگتا ہے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں تو وہ اپنے ساتھ 5-7 لوگوں کو لے کر آ جائیں, میرے ساتھ مقابلہ کر لیں, میرے ساتھ فائٹ کر لیں. میں یہ ساری چیزیں ان کے سامنے رکھ دوں گا اور دکھاؤں گا, ایکسپوز کروں گا ثبوتوں کے ساتھ, ہر چیز ان کے سامنے رکھوں گا, تب جا کر ان کو پتا چلے گا کہ میں جو بات کہہ رہا ہوں وہ بالکل سچ ہے. لیکن بات یہاں پر یہ سوچنے کی ہے کہ رجب بٹ کے پاس اس وقت پاکستان میں الحمدللہ سے کسی چیز کی کمی نہیں ہے, بلکہ اگر آپ یہ کہیں کہ وہ پاکستان میں نہیں بلکہ دنیا میں ان چند لوگوں میں شمار ہوتے ہیں جن کے پاس اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے. اور سب کچھ ہونے کے باوجود اگر انہوں نے یہ میچ فکس کیا اور فکس کرنے کے بعد اس پر کلمے, قسمیں, قرآن, یہ سب کچھ اٹھاتے ہوئے یہ کہا کہ یہ میچ فکس نہیں تھا اور جھوٹ بولا, تو میرا خیال ہے کہ رجب بٹ نے بہت غلط کیا, کیونکہ اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے اور اس کے باوجود ہاں آپ ویسے کہتے رہتے. دیکھیں بات تو یہ بھی غلط ہے کہ اگر آپ جھوٹ بول رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں تھا, جھوٹ بولنا بھی گناہ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ساتھ میں کلمے بھی پڑھ رہے ہیں, قسمیں بھی کھا رہے ہیں, قرآن بھی اٹھا رہے ہیں, اور ساتھ میں پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فکس نہیں تھا, میں نے کوئی پیسہ نہیں لیا, اور جب یہ ساری چیزیں سامنے آ جاتی ہیں تو مجھے یوں لگتا ہے کہ رجب بٹ کو اس کے بارے میں پھر جواب دینا چاہیے. کیونکہ جب لوگوں کے دلوں میں کچھ برائی آ جاتی ہے, وہ آپ کے فینز ہوتے ہوئے بھی آپ کو کہیں نہ کہیں دل میں یہ سوچتے رہتے ہیں کہ یار مجھے اچھا تو لگتا ہے لیکن یہ بندہ سچ نہیں بولتا. بہرحال آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے, حذیفہ سچ کہہ رہے ہیں یا پھر حذیفہ جو ہے ان سے جیلس ہو کر یہ سب کچھ کر رہے ہیں؟ اب ساری چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں, فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے اور آپ لوگوں نے بتانا ہے کیا واقعی اس میں کچھ حقیقت ہے یا پھر حذیفہ خود کو پروموٹ کرنا چاہ رہے ہیں.